अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं नीलम असलम। जनाब, हारे हुए शख्स और हारी हुई कौम के साथ कोई नहीं खड़ा होता। ऐसा क्या हुआ है कि पाकिस्तान के साथ हर कोई खड़ा है और इंडिया सिफारती तौर पर तन्हा हो चुका है। बात मिडल ईस्ट की हो, बात यूरोप की हो, बात अमेरिका की हो, हर कंट्री पाकिस्तान के साथ बेहतर से बेहतर ट्रेड के ताल्लुकात और सिफारती ताल्लुकात इस्तेमाल कर रही है। पाकिस्तान में के बाद दुनिया के नक्शे पे एक बहुत ही इन्फ्लुएंशियल और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुल्क बनकर सामने आया है। दूसरी जानिब इंडिया की सिफारती जो तन्हाई है वो किसी से छुपी नहीं है। आइसोलेशन जो है, इंडिया की फॉरेन पॉलिसी थी कि पाकिस्तान को आइसोलेट किया जाएगा, लेकिन पूरे दुनिया में हर फोरम पे इंडिया की जो आइसोलेशन है वो साफ साफ दिखाई दे रही है। इंडिया के आर्मी चीफ कहते हैं कि वो पाकिस्तान को दुनिया के नक्शे से मिटा देंगे। इंडिया के वज़ीर आज़म भी पाकिस्तान को आए दिन धमकियां देते रहते हैं, क्योंकि उनकी तो बेचारे की इलेक्शन कैंपेन ही पाकिस्तान के नाम पे चलती है। वो ये कहते रहते हैं ऑपरेशन सिंदूर जारी है। इनके जो अमित शाह है वो ये कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर भी हम ले लेंगे। तो आज इस हवाले से मैंने बात करनी है। सबसे पहली बात तो ये है कि इंडियन अवाम को अपनी गवर्नमेंट से ये पूछना चाहिए कि मई के उन 4 दिनों में ऐसा क्या हुआ कि दुनिया पाकिस्तान के साथ आज खड़ी है और इंडिया के साथ नहीं। अब इसको आप ये कहें कि जी इंडिया अमेरिका की नहीं सुनता, इंडिया किसी का गुलाम नहीं है, पाकिस्तान डोनाल्ड ट्रंप की सुनता। भाई डोनाल्ड ट्रंप एक चीज़ है, डोनाल्ड ट्रंप के अलावा यूरोप भी है, डोनाल्ड ट्रंप के अलावा मिडिल ईस्ट भी है, डोनाल्ड ट्रंप के अलावा अरब कंट्रीज़ भी हैं जो इस वक्त पाकिस्तान की साइड पर खड़ी दिखाई दे रही हैं। तो ये जो मंजन है ये डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए तो बीजेपी का अच्छा रहता है, लेकिन इंटरनेशनली दुनिया में इसको कोई बाय नहीं कर रहा। तो सबसे बड़ी बात ये कि दुनिया में बहुत सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, पाकिस्तान और इंडिया के अलावा भी। और वो यकीनन उन्होंने अपनी गवर्नमेंट्स को और अपने इदारों को ये बताया कि पहलगाम कैसे हुआ है और पहलगाम के पीछे किसका हाथ है। फिर उन्होंने ऑपरेशन सिंदूर और ऑपरेशन बनियानुल मरसूस के दौरान जो 4 दिन की लड़ाई थी पाकिस्तान और इंडिया की, उस हवाले से भी इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स दी होंगी। मुख्तलिफ वेबसाइट्स, मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल्स, मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ इवन डोनाल्ड ट्रंप कई बार बता चुके हैं कि पाकिस्तान ने किस तरह से इंडिया के तैयारे गिराए। पाकिस्तान की जो जीत थी इसमें, जो एयर सुपीरियॉरिटी, वो बहुत वाज़ेह थी। खैर, ये सारी वो बातें हैं जो पहले हो चुकी हैं। मैंने सोचा रिमाइंडर आपको मैं दोबारा से दे दूं। अब ये कहते हैं ऑपरेशन सिंदूर जारी है, लोग एक्साइटेड हो जाते हैं कि पता नहीं अभी कोई पाकिस्तान के खिलाफ ये दोबारा कुछ करने वाले हैं। आप देखना पाकिस्तान को क्या जवाब देंगे। ये एशिया कप का मैच जीतते हैं, इनका ऑपरेशन सिंदूर जो है वो उसमें आ जाता है। उसके बाद इनकी जो लड़कियां हैं, जो कि बड़ी अच्छी टीम है, मैं उनको बिल्कुल कोई डिस्क्रेडिट नहीं करना चाहती, लेकिन पाकिस्तान की टीम और पाकिस्तान की वेमेन टीम को जिस तरह के रिसोर्सेज मिलते हैं, जिस तरह की उनकी ट्रेनिंग होती है, जिस तरह के उनको कोचेस अवेलेबल हैं, ये भी बड़ी बात है कि वो दुनिया के इतने बड़े फोरम पे जाके, वर्ल्ड कप में जाके वो मुकाबला करती हैं उन टीम्स का जिनके रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं, जिसमें एक इंफ्रास्ट्रक्चर है। पाकिस्तान की वुमेन क्रिकेट टीम का इंफ्रास्ट्रक्चर अब कहीं जाके बन रहा है थोड़ा बहुत। उस टीम को हरा के ये समझ रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर इन्होंने जीत लिया है। तो आपकी क्रिकेट टीम्स नहीं, अगर आपकी इज्जत बचानी थी, ऑपरेशन सिंदूर जीतना था, तो आपने अपने साथ तैयारे गिरवा कर क्यों इंडिया को इतना नुकसान करवाया। आपने अपनी आर्मी से अगर कोई काम ही नहीं लेना और आपके जो क्रिकेटर्स हैं उन्होंने ही पाकिस्तान को जवाब देना है, तो फिर आर्मी की क्या ज़रूरत है इतनी बड़ी। तो ये वो जमात है जो अपना मजाक खुद बनवाती है। और जहाँ तक जब आप ये कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर आप ले लेंगे पाकिस्तान से, अभी ले लेंगे, अगले महीने ले लेंगे, अगले साल ले लेंगे, खुद शामिल हो जाएगा, तो सबसे पहला एज अ पाकिस्तानी आई वुड से आइए और ले लीजिए। आज़ाद कश्मीर चाहिए आपको, कराची चाहिए, इस्लामाबाद चाहिए, लाहौर चाहिए, किसने रोका है। अगर आपके पास हिम्मत है, अगर आपके पास ताकत है, अगर आपके पास जुर्रत है, तो आइए और ले लीजिए। हमें भी, पाकिस्तानियों के भी मुंह बंद हो जाए, हम भी तो देखें कि अच्छा भाई वाकई वो कहते थे, इंडिया के आर्मी चीफ, इंडिया का वज़ीर आज़म कहता था अपनी 36-48 इंच जितनी भी उसकी छाती है वो कहता था, और उन्होंने पाकिस्तान से ले लिया। लेकिन 6 मई से लेके 11 मई तक सिर्फ और सिर्फ इंसल्ट हुई है आपकी, आपके तैयारे गिरे हैं, वो भी वहाँ पर भी कुछ आपको हासिल नहीं हुआ। तो अब क्रिकेट के मैदानों से आप जो अपनी बर्तरी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, इट इज़ नॉट मेकिंग एनी सेंस। अगर आपकी वाकई बॉर्डर्स पे सुपीरियॉरिटी है, एयर में सुपीरियॉरिटी है,
تو پھر آئیے اور پاکستان کو جواب دیجیے، سبق سکھائیے تاکہ ہم پاکستانیوں کے منہ بند ہو جائے۔ اور اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو اپنے منہ بند کیجیے، اپنی بکواس بند کیجیے۔ اور آپ کے آرمی چیف نے کہتے ہیں دو باتیں، ایک تو یہ کہ لڑائی کے بعد جو مکہ یاد آئے وہ اپنے منہ پہ مارنا چاہیے، دوسری بڑی اہم بات یہ کہ وہ کہتے ہیں اس بار ہم بہت تیار ہیں۔ مطلب اس کا مطلب تو صاف ظاہر ہے کہ آپ 6 سے 11 مئی جب آپ نے خود چھیڑ خانی کی پاکستان سے، خود آپ نے پاکستان کی حدود کی خلاف ورزی کی، اس وقت آپ تیار نہیں تھے۔ آپ نے اپنے وزیر اعظم کے پریشر میں آ کے، جب ایک طرف پی ایس ایل اور ایک طرف آئی پی ایل ہو رہی تھی، دنیا بھر کے جو پلیئرز تھے وہاں پہ موجود تھے، آپ نے چھیڑ خانی جو کی تھی اس وقت آپ تیار نہیں تھے۔ اور اگر آپ تیار نہیں تھے تو آپ نے ایسا کیوں کیا؟ اور اس میں اگر آپ کے لاسز ہوئے ہیں اور اب ان کا ریونج آپ کے اندر ہی اندر آ رہا ہے اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کس طرح نکالیں، کرکٹ میں نکالیں، ہاکی میں نکالیں، باسکٹ بال میں نکالیں، کچھ آپ کو سمجھ نہیں آ رہی اور آپ اس طرح سے بیانات مزید دے کر حالات کو اس خطے میں مزید خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہو۔ پوری دنیا آپ پہ ہنس رہی ہے، پوری دنیا آپ کا مذاق اڑا رہی ہے، پوری دنیا آپ سے تنگ آ گئی ہے۔ کرکٹ کے میدان میں حالانکہ آئی پی ایل کے کانٹریکٹس بھی دنیا نے لینے ہوتے ہیں، حالانکہ بڑا پیسہ انوالو ہے انڈین کرکٹ میں، پھر بھی انٹرنیشنل پلیئرز کے کہنے پہ مجبور ہیں کہ بس کر دو۔ بلکہ وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اب پاکستان اور انڈیا کے کرکٹ میچز کراؤ ہی نہ، کیونکہ انہوں نے پولیٹکس ہے اس نے گند ڈال دیا ہے، ٹاکسیسٹی ڈال دی ہے، نیگیٹو کر دیا ہے۔ کرکٹ ایسی نہیں ہے اور ایسے نہیں چلنے دی جائے گی۔ ایک دو بار اور آئی سی سی کے ایونٹس میں اگر انڈیا ایسی حرکتیں کرتا ہے تو انڈیا جو ہے وہ کرکٹ میں جو اس کا ہولڈ ہے اس سے وہ دور ہو جائے گا۔ ہر کوئی بیٹھ کے تماشا نہیں دیکھتا رہے گا، برداشت کی کوئی حد ہوتی ہے۔ بھلے سے انڈیا پاکستان کے ساتھ کر رہا ہے بٹ نو بڈی از اپریشیٹنگ دیٹ۔ کوئی یہ پسند نہیں کرے گا کہ یہ جو بیٹل فیلڈ ہے وہ کھیل کے میدان کو بنایا جائے اور اس طرح سے جو کرکٹ ہے اس کو ڈسکریڈٹ کیا جائے، کوئی یہ برداشت نہیں کرے گا۔ ایک کلاؤن ہے انڈیا میں، گورنمنٹ میں، اور یہ کلاؤن جو ہے وہ یہ ساری گیمز کھیل رہا ہے۔ اپنے ملک میں کیا ہو رہا ہے، کوئی آئی لو محمد کہہ دے تو ان بیچارے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ ان کو پکڑا جا رہا ہے، ان کو اریسٹ کیا جا رہا ہے، ان کی زندگیاں خطرے میں ڈالی جا رہی ہیں۔ کہ انڈیا کا جو بیسک فیبرک تھا، سیکولر فیبرک جو اسٹرکچر تھا، کہ جس میں کوئی آئی لو محمد بھی کہہ سکتا تھا، کوئی جے شری رام بھی کہہ سکتا تھا، کوئی واہے گرو کہہ سکتا تھا، جو کرسچنس تھے وہ اپنی ریلیجیس پریکٹس کر سکتے تھے، وہ سارے وہ جو سوشل فیبرک ہے اس کو نریندر مودی نے تباہ و برباد کر دیا۔ انڈیا کی جو فاؤنڈیشن ہے اس کو آگ لگا دیا نریندر مودی نے۔ اور اب یہ کلاؤن جو ہے باتیں کرتا ہے کیمپینز کے دوران کہ پاکستان کو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، آج آگے کریڈٹ لیتا ہے کرکٹ کے میدانوں میں۔ بھائی تم اتنے بہادر ہو، آپریشن سندور تم بیٹل فیلڈ میں کرو نا، بارڈر پہ آ کے لڑو، بھیجو نا اپنے طیارے، گرواؤ اور طیارے، کدھر ہے رافیل، اور بھیجو، پتہ چلے کہ واقعی تم بڑے بہادر ہو، تمہاری فوج بڑی بہادر ہے، پتہ تو چلے۔ یا تو لڑائی ہو ایک دفعہ ختم ہو جائے، دوسری سائڈ آپ جیت جاؤ، آپ خوشی خوشی رہنا شروع ہو جاؤ، یا اگر آپ لڑائی نہیں کر سکتے اور آپ میں اتنی نہیں ہے سپائن، دین شٹ اپ۔ لیکن اپنے لوگوں کو پاگل بنانے کے لیے اس بندے نے یہ منجن جاری رکھا ہوا ہے، اور اپنے 1.5 بلین اور پاکستان کے 26 کروڑ وہ سارے اس کی جو جہالت کی نظر ہو رہے ہیں۔